अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज के मेरी वीडियो का मौजू है कि नया पेड़ आपने कैसे लगाना है। और उसमें आप देखते हैं कि जब आप नया पेड़ लगाते हैं तो फीमेलें जो है वो अक्सर मेल को मारती हैं। उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ कि जिससे आपका जो है ना वो जल्दी पेड़ लग जाए। आपने इस तरह के केज में अपने बर्ड्स को जो है वो छोड़ देना है। नया जब पेड़ आप लगाएंगे उसमें सबसे पहले तो कोशिश करें, अगर देखें कि फ़ीमेल बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है तो फिर उनको आप दो केजेस में साथ साथ रख लें इकट्ठा। एक दो दिन, 2 या 2 से 3 दिन जो है ना वो साथ साथ केजों में रहें और उसके बाद उनको बिछा कर आपस में मिक्स कर दें। अगर ज़्यादा फीमेल ज़्यादा एग्रेसिव है तो फिर इस सूरत में ऐसा करना, अगर ज़्यादा गुस्से वाली नहीं है तो बिशक पहले दिन ही आप उनको इकट्ठा छोड़ सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपने उस केज में, जिस केज में रखेंगे उस केज में आपने एक ही स्टिक लगानी है ताकि वो एक ही स्टिक पर बैठे। उसमें आप 2 स्टिकें लगा देंगे या बॉक्स के आगे एक स्टिक छोटी सी बनी होती है वो लगी होती है, वो भी आपने उतार देनी है। सिर्फ एक स्टिक लगी हो जिधर के आपके बर्ड जो हैं वो इकट्ठा होके बैठे। जब वो इकट्ठा होके बैठेंगे तो फिर वो उनकी बॉन्डिंग बहुत जल्दी हो जाती है और बहुत जल्दी जो है ना वो पेयर बन जाता है। उसमें आपने बस इस चीज़ का ध्यान रखना है, जिस तरह भी आप देख रहे हैं कि इस केज में 2 स्टिकें लगी हुई हैं तो आपने 2 स्टिकें जो है वो नहीं लगानी। आपने एक ही स्टिक जो है वो लगानी है। उस पर इकट्ठा बैठेंगे तो उनकी बॉन्डिंग जल्दी हो जाएगी। उसके अलावा फिर आपने क्या करना है कि शाम को उनका दाना जो है वो जल्दी उठा देना है। यानी कि सुबह जब आप दाना फ्रेश उनको डालेंगे या कोई सॉफ्ट फूड डालेंगे या कोई चीज़ डालेंगे तो वो भूखे हों। उसका क्या फ़ायदा होता है कि जब ये इकट्ठा खाने के लिए एक एक बर्तन पे जाएंगे, मिक्स दाना डालेंगे या सॉफ्ट फूड डालेंगे तो इकट्ठा जब ये दाना खाते हैं, मिल के बैठते हैं तो फिर इनकी बॉन्डिंग बहुत जल्दी हो जाती है। उसके अलावा आप ये चीज़ देखें कि वो सॉफ्ट फूड या कोई आप फ्रूट डालते हैं, सब्ज़ी डालते हैं, कोई मकई का भुट्टा डालते हैं, कोई चीज़ इस तरह की डालते हैं तो उसमें आप ये देखें कि वो शौक़ से जो चीज़ खाते हैं फिर वो आपने इनको इकट्ठी उस एक बर्तन में डाल देनी है ताकि वो भी चीज़ इकट्ठी खाएं। इकट्ठी खाएंगे कोई भी चीज़ तो उसमें बहुत जल्दी बॉन्डिंग हो जाती है। उसके अलावा आपने एक और चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि अगर आपका पेड़ वाइल्ड है, यानी कि वो जंगली है, तो फिर आपने क्या करना है कि उसका बॉक्स जो है वो बंद कर देना है। क्योंकि वाइल्ड पेड़ जो होता है ना वो आप देखेंगे कि एक या उसमें से एक पीस वाइल्ड है तो वो देखेंगे कि वो फ़ौरन बॉक्स के अंदर घुस जाएगा। इसी तरह फिर वो उनका इकट्ठा टाइम गुजारना मुश्किल हो जाता है। वो एक जो है ना बॉक्स में घुसा रहेगा और एक बार बैठा रहेगा, इस तरह उनकी बॉन्डिंग जो है वो फिर लेट होती है। अगर वाइल्ड आप में से आपका पूरा पेयर वाइल्ड है या उनमें से एक मेल या फीमेल वाइल्ड है तो आपने फिर उसका बॉक्स पक्का बंद करके रखना है। उसमें फिर उनकी बॉन्डिंग जल्दी हो जाती है। लेकिन अगर आपका पेयर सेमी टेम टेम इस टाइप का है, यानी कि घर का पला हुआ वाइल्ड नहीं है, तो बेशक फिर आप उनके बॉक्स ओपन करके लगाएं। उसमें क्या होता है कि वो जब बॉक्स में बैठते हैं रात के टाइम तो वो इकट्ठे होके बैठ जाते हैं। उसमें अगर मेल फी जा रहा है पहले या फीमेल जा रही है तो फिर दूसरा भी उसके अंदर चला गया तो समझें कि बहुत जल्दी फिर आपका पेयर जो है वो बाउंड हो गया बॉक्स के अंदर जब वो जाने लगेंगे ना। अगर आपका घर का पला हुआ है, ये पॉइंट आपने खास क्या रखना है कि अगर आपका पेयर वाइल्ड है तो फिर आपने उनके बॉक्स बंद करके रखने हैं न्यू पेयरिंग करने के लिए। और अगर आपका पेयर वाइल्ड नहीं है तो फिर आप बेशक बॉक्स खोल दें ताकि वो बॉक्स के अंदर रात के टाइम बैठेंगे तो फिर उनकी बॉन्डिंग जो है वो जल्दी हो जाती है। ये कुछ पॉइंट की चीज़ें छोटी छोटी होती हैं लेकिन इनसे बड़े फ़ायदे होते हैं। बस ये 2-3 पॉइंट आपने ख़ास ध्यान रखना है कि जब पेयर लगाना है, नए फीमेल ज़्यादा एग्रेसिव है तो फिर आपने उनको 2-3 दिन साथ साथ केज में बंद करके रखें, उसके बाद आपस में मिक्स करना है। और दूसरा पॉइंट ये है कि उनकी केज में आपने उनकी स्टिक हमेशा एक ही रखनी है। एक ही स्टिक लगाएंगे तो उस पर वो बैठेंगे, इकट्ठे बैठेंगे तो वो बाउंड उनकी जल्दी हो जाएगी। और उसके अलावा दाना पानी शाम को आपने हटा देना है। शाम को दाना पानी हटा के सुबह जब वो भूखे होंगे दाना डालेंगे, दोनों भूखे होंगे तो दोनों इकट्ठे उतरेंगे और एक बर्तन पे खाना खाएंगे
تو پھر وہ سمجھے ان کی باؤنڈنگ ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح آپ نے سافٹ فوڈ وغیرہ جو ہوتا ہے، سافٹ فوڈ بھی آپ نے اسی طرح ان کو ڈالنا ہے کہ سافٹ فوڈ ڈالیں گے تو وہ کھائیں گے تو وہ ان کی باؤنڈنگ۔ اور آخری پوائنٹ جو ہے نا وہ باکس والا جو میں نے آپ کو بتایا، یہ آپ 4-5 پوائنٹ جو ہے نا یہ ان کے آپ اپنے ذہن نشین کر لیں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ نیا پیر لگائیں گے تو بہت جلدی، بہت شارٹ ٹائم میں جو ہے نا ان کی باؤنڈنگ ہو جائے گی، اور وہ آپ کا پیر انشاءاللہ سافٹ فوڈ ڈالیں گے تو وہ میل کھا کے فیمیل کو فیڈ کرانے لگ پڑے گا۔ فیمیل کو فیڈنگ کرانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پیر جو ہے وہ لگ گیا ہے، یا آپ رات کے ٹائم دیکھیں اگر آپ کا پیر اکٹھے باکس میں بیٹھ گیا ہے، یعنی کہ میل اور فیمیل دونوں باکس میں بیٹھ گئے ہیں، تو آپ سمجھیں کہ آپ کا پیر جو ہے وہ باؤنڈ ہو گیا، اور وہ انشاءاللہ جو ہے آپ کے پاس جلدی بریڈ کر جائیں گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ میں اب ساتھ ساتھ ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کرتا رہوں گا، کیونکہ اب بریڈنگ سیزن نزدیک آتا جا رہا ہے۔ تو بس ابھی تو تھوڑا سا موسم ابھی یعنی کہ سردی نہیں ہوئی ادھر ہمارے علاقے چکوال میں جو ہے نا، ابھی دن کو موسم کھلا ہوا ہے، ابھی ٹھیک نہیں، ابھی مطلب جیسے ہی بارشیں ہوگی موسم کچھ بہتر ہوگا تو انشاءاللہ پھر ان کی پوزیشن دیکھ کے جو ہے نا وہ باکس جو ہے وہ ان کے انسٹال کرنا شروع کر دیں گے۔ ساتھ ساتھ جو ہے اب آپ اپنے برڈس کی خوراک کا بھی خاص خیال رکھیں، جو میں نے آپ کو ملٹی وٹم بتائے تھے وہ اب آپ ان دنوں میں لازمی یوز کرائیں۔ اور اس کے علاوہ ابھی ہفتے میں کم از کم ایک دن ان کو جو ہے نا وہ انڈا ڈبل روٹی وہ بھی شروع کریں، اور ساتھ جو ہے اس کی کالے چنے، گندم یا کوئی اس طرح کی چیزیں، مکئی وغیرہ، وہ اب آپ نے بھگو کے نہیں دینی۔ گرمیوں میں تو آپ چلیں وہ بھگو کے دیتے رہیں ان کو تو وہ چل جاتا ہے، کیونکہ گرمیوں میں جو ہے وہ ان کی بھگو کے دیں گے تو اس کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے۔ تو لیکن اب جیسی ہی سردیاں آئی ہیں تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے ان کو بھگو کے نہیں دینا، اب آپ نے ان کو ابال کے دینا ہے۔ ابال کے دینے سے وہی چیز جو ہوتی ہے اس کی تاثیر پہ جو ہے وہ ٹھنڈی نہیں رہتی۔ تو ابھی آپ نے کیونکہ بریڈنگ سیزن، ابھی آپ کو برڈس کو آپ نے مستی پہ لانا ہے، ان کو ٹھنڈا نہیں کرنا، تو آپ نے کیا کرنا ہے اب ان کو بھگو کے نہیں دینے۔ اگر آپ بھگو کے دے رہے ہیں تو آپ بالکل وہ بھگو کے اب نہیں دینا، نہیں تو آپ دیکھیں گے کہ الٹا آپ کا پیر جو ہے وہ ٹھنڈا پڑ گیا، وہ آپ کے پاس اچھا رزلٹ نہیں دے گا۔ آپ اتنے ان کو خاطر بھی کریں گے لیکن اس کا آپ کے پاس نتیجہ نہیں نکلے گا۔ اس لیے اب آپ نے ان کو بھگو کے نہیں، اب ان کو آپ نے ابال کے دینا ہے۔ اور یہ اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ان کو آپ نے روٹین نہیں بنانی کہ بہت زیادہ نہیں دینی۔ یہ کالے چنے وغیرہ جو ہوتے ہیں، اگر آپ کئی میرے دوست ہیں وہ ان کی خاطر میں جو ہے وہ ان کو روز یہ چیزیں ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، مکئی، گندم، کالے چنے ابال کے یا بھگو کے۔ تو یہ چیزیں جو ہے یہ جسم میں فیٹ بنا دیتی ہیں، جس سے فیمیل کے اندر چربی آ سکتی ہے اور وہ آپ کے پاس انڈے نہیں دے گی، ایگ بارڈنگ کا بھی مسئلہ آ سکتا ہے، اور میل کے بھی اندر چربی بن جاتی ہے، پھر وہ صحیح کراس نہیں کر پاتا۔ اس لیے یہ جو چیزیں یہ آپ ہفتے میں 2 دن دیں یا ان کو 3 دن دیں، یہ روٹین سے جس طرح آپ مکس دانہ روز دیتے ہیں اس طرح آپ نے ان کو روٹین میں مکس دانے کی طرح آپ نے یہ والی چیزیں روز نہیں دینی۔ جس طرح یہ کیلشیم وٹامن ہوتا ہے یہ بھی آپ نے ایک حد تک 1 مہینہ دینا ہے، اس کے بعد ہفتے میں 2 دن دینا ہوتا ہے۔ تو اس طرح آپ نے یہ جو کالے چنے اور گندم وغیرہ یہ والی چیزیں ہیں یہ بھی آپ نے روز نہیں دینی، اس سے فیٹ آ جاتی ہے پرندوں میں۔ اس لیے آپ نے زیادہ سے زیادہ ان کو 2 دن ہفتے میں دے دیں تو بہتر ہوتا ہے، یا 3 دن کر دیں جب بریڈنگ سیزن آتا ہے یا بچے نکلے ہوئے ہوں تو چلو پھر جب بچے نکلے ہوں تو اس میں تو پھر میں آپ کو ساتھ بتاؤں گا، اس میں تو آپ پھر ڈالتے رہیں تو وہ بہتر ہوتا ہے بچوں کے لیے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، پھر ملتے ہیں نئے ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔